बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, इस वीलॉग के अंदर दो तीन बड़ी खबरें हैं। एक दो तो लोकली और एक इंटरनेशनल खबर है। हमारे लिए इसलिए भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि वो हमारे हमसाया मुल्क से रिलेटेड भी है। सबसे पहले तो जी नवाज़ शरीफ साहब अल अज़ीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंस, उसमें जो उनकी सज़ाएँ थी उनके ख़िलाफ़ अपीलें जो हैं वो बहाल कर दी गई हैं। उनके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं। आगे चलेंगे तो एक नापाक रियासत की लिए जो जासूस थे हिंदुस्तानी, उनको कैसे सज़ाए मौत की सुना दी गई है, उस पर बात करेंगे। और थर्डली काशिफ अब्बासी साहब, हमारे सीनियर और पाकिस्तान के बेहतरीन एंकर्स में से एक एंकर, वो आजकल कहाँ गायब है, उनको लेके काफ़ी सारी रूमर्स हवा में हैं, उन पर थोड़ी सी बात करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट विद नवाज शरीफ साहब ही सबसे इंपॉर्टेंट खबर है दिस टाइम हमारे लिए, तो खैर वही है। लेकिन चलें दूसरी खबर पे पहले बात कर लेते हैं कि एक नापाक रियासत जो है, मैं उसका नाम इसलिए नहीं ले सकता कि पाबंदियां लगी हुई हैं, जहाँ पर भी आपने नाम लेना है उन डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म से उड़ा कर परे मारा जाता है आपको। तो जनाब कहानी कुछ इस किस्म की है कि कतर की अदालत ने नापाक रियासत के लिए जासूसी करने के इल्ज़ाम में भारतीय बहरिया के 8 एहलकारों को सज़ाए मौत सुना दी है। इसकी फर्दर डिटेल्स ये हैं कि जनाब ये 8 के 8 लोग जो है ये वहाँ पर वहीं काम करते थे कतर में, और इन्होंने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो थी कतर की स्टेट को लेकर, कतर के दिफा को लेकर, वो नापाक रियासत को दी थी। अब इस पे इंडिया ने ये कहा है जनाब कि हम लोग बड़े परेशान हैं, हम तफसीली फैसले का इंतज़ार कर रहे हैं और उसके बाद हम कानूनी चाराजोई करेंगे जो भी पॉसिबल हो। इन तमाम लोगों को 2022 में गिरफ़्तार किया गया था, एक साल पहले गिरफ़्तार किया गया था। और इनके ऊपर इल्ज़ाम ये था, ये वहीं की एक कतरी बहरिया के लिए ये लोग काम करते थे, साजो सामान बनाने वाली जो कंपनी थी उसमें ये काम करते थे। इन जो नाम हैं इन तमाम लोगों के, वो है जनाब के साबिक अफसरान हैं ये भारतीय बहरिया के, कैप्टन नवजीत सिंह, हरिंद्र कुमार, सौरभ विशिष्ट, कमांडर उम्मत नगपाल, परिंदू तवारी, सगना करकाला, संजीव गुप्ता और मल्लाह राजेश, ये तमाम लोग हैं जनाब के जो काम तो कतर में कर रहे थे, तनख्वाह वहाँ से लेते थे, लेकिन असल में ये काम कहीं और एक नापाक रियासत के लिए कर रहे थे। कहानी बड़ी सीधी सी है कि वही नापाक रियासत के दिफा में हिंदुस्तान कैसे खुल के आज भी खड़ा हुआ है, और कैसे यहाँ से आइडिया होता है कि माजी में भी ये तमाम लोग मिलकर मुस्लिम रियासतों के ख़िलाफ़, वो मुस्लिम रियासतें जो वाकई मुस्लिम रियासतें हैं, कैसे उनके ख़िलाफ़ ये काम करते रहे और कैसे वहाँ से इन्फॉर्मेशन सारी इकट्ठी करके तो ये आगे वापस पूरी नापाक रियासतों तक पहुँचती रही है। ये ढकी छुपी बात है, सच कोई नहीं है, लेकिन आई हैव सीरियस डाउट्स अबाउट इट कि इनको सज़ाए मौत तो कतर ने सुना दी है, कि इनकी सज़ाए मौत के ऊपर अमल दरामद होता है नहीं होता, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। क्योंकि इसके ऊपर पूरी दुनिया की ताकतें जो है ना वो इकट्ठी हो जाएंगी अब आके, क्योंकि चोर पकड़ा गया है, और वो चोर सिर्फ एक नहीं पकड़ा गया ना, वो नापाक रियासत नहीं है, वो हिंदुस्तान की बात नहीं है, वो और भी बहुत सारे लोग हैं जो इस चोरी में शामिल होंगे, जो मुसलमान ममालिक के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ डालते रहते हैं। तो इस पर मुझे नहीं लगता कि इन लोगों पे को सज़ाए मौत पे आकर अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड समेत जो तमाम जो ममालिक हैं ये शोर मचाना शुरू कर देंगे, और इसका एंड जो है वो कोई इतना ऐसे नहीं होगा कि स्ट्रेट अवे इनको प्लेन टांग दिया जाएगा। आई रियली डाउट दैट। एनीवेज वापस आ जाते हैं पाकिस्तान में जनाब। तो पाकिस्तान में वापस आ जाइए तो मियां नवाज शरीफ साहब की जो रिलीफ का सिलसिला जारी है, जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब ने पहले फरमा दिया था। समात का अहवाल थोड़ा सा बता दूं आपको, फिर इस पर थोड़ा सा तबसरा भी करते हैं कि व्हाट नेक्स्ट। समात के दौरान साबिक वज़ीर नवाज शरीफ भी अदालत में मौजूद रहे। समात के आगाज़ पर कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब के प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताइए, ज़रा गौर से सुनिएगा। समात के दौरान जी नैब के प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि हमने दोनों अपीलों के हक़ाइक़ और कानून का मुतालिया किया है। पहले एवनफील्ड केस से मुताल्लिक बताना चाहता हूँ। रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर दायर किए गए। सुप्रीम कोर्ट ने रेफरेंस दायर करने का हुक्म दिया था और JIT भी तश्कील दी थी। नैब प्रोसिक्यूटर ने मजीद कहा कि रेफरेंस वापस लेने की गुंजाइश तब होती है जब फैसला ना सुनाया गया हो। एहतसाब अदालत के फैसले के खिलाफ अपीलें दायर हुई। रेफरेंस वापस लेने की गुंजाइश एहतसाब अदालत में मौजूद थी। क्रिमिनल अपील समात के लिए मंजूर होने के बाद वापस नहीं ले सकते। अपील समात के लिए मंजूर होने के बाद अदम पैरवी पर खारिज नहीं हो सकती। प्रोसिक्यूटर ने बताया कि अगर इन अपीलों को बहाल करेंगे तो फिर मेरिट पर दलाइल सुनकर फैसला करना होगा। चेयरमैन नैब की मंजूरी से रेफरेंसेस दायर किए गए थे। मीडिया पर नशर हुआ कि शायद नैब ने सरेंडर कर दिया है, ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। प्रोसिक्यूटर ने दलाइल दिए कि बतौर प्रोसिक्यूटर जनरल मैं कानून के मुताबिक चेयरमैन नैब को एडवाइस देने का पाबंद हो। प्रोसिक्यूटर ने रियासत के मफाद के साथ इंसाफ की फराहमी को भी देखना है।
اعلیٰ معیار کی پروسیکیوشن کرنا پروسیکیوٹر کی ذمہ داری ہے. پروسیکیوٹر کی ذمہ داری ہے اگر شواہد ملزم کے حق میں ہوں تو وہ بھی نہ چھپائیں. انہوں نے دلائل دینے کے دیے کہ پروسیکیوٹر کو ملزم کے لیے متعصب نہیں ہونا چاہیے. یہیں پہ کہانی ساری ہو جاتی ہے. نواز شریف کی 2 اپیلیں عدم پیروی پر خارج ہوئیں. اس کیس میں دائمی وارنٹ جاری ہوئے تھے. احتشام قادر نے کہا کہ نواز شریف کی اپیلیں بحال کرنے پر نیب کو کوئی اعتراض نہیں. عدالت اپیلیں بحال کرتی ہے تو ہمیں اعتراض نہیں ہوگا. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ہم نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کے اس سے متعلق مزید غور بھی کریں. تو انہوں نے کہا کہ فردر اپیلیں بحال ہوتی ہیں تو ہم اس کے اوپر دلائل دیں گے بلا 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 بلا. کہانی کیا ہے؟ جتنی بھی لمبی داستان ہیر رانجھا کی داستان میں جتنا بھی رونا رویا جائے وہ چلتا رہے گا اس میں آ کے. یہ پانی مدانی والی گل ہے. کہانی کیا ہے جناب؟ ایکسکیوز می، موسم بدل رہا ہے سو یس میرا بھی گلا خراب اور فلو وغیرہ اینڈ آل دیٹ، آئی ایم سوری فار دیٹ. کہانی یہ ہے جناب کہ نواز شریف صاحب کو ریلیف ملنا ہے، مل چکا ہے. امپلیمنٹیشن ہونی ہے، فیز وائز ہوتی ہے، یکمشت ہوتی ہے. ہم سب کے سامنے ہے جس طرح وہ پاکستان آئے اور وہ ساری کہانی طے ہو چکی ہوئی ہے. یہی اسی سے ریلیٹڈ خبر یہ ہے کہ جناب جو صف بندیاں ہیں سیاسی پاکستان کے اندر وہ بھی تبدیل ہوں گی. زرداری صاحب نئی صف بندی کر رہے ہیں. حکومت پی ڈی ایم کے ساتھ مل کر کی، شہباز شریف کے ساتھ مل کر کی. لیکن اب میری اطلاعات یا کچھ خبریں گردش میں ایسی ہیں کہ زرداری صاحب بھی کچھ نئی صف بندی کے موڈ میں نظر آ رہے ہیں. اس صف بندی میں کیا ہوتا ہے ابھی اٹس ٹو ارلی ٹو سے، لیکن فضل الرحمان صاحب اور زرداری صاحب بھی جو ہے وہ اپنی گیم اب کھیلنا سٹارٹ ہو گئے ہوئے ہیں. انہوں نے پوری کوشش کی کہ نون لیگ ان کے ساتھ مل کر چل سکے، لیکن نون لیگ جو ہے ان کے ساتھ مل کر چلنے پہ رضامند نہیں تھی، کیونکہ نون لیگ تو اس ٹائم کے اوپر اپنے تمام اغراض و مقاصد جو ہے وہ حاصل کر چکی ہوئی ہے. ہاٹ فیورٹ ہے، حالات و واقعات بہت فیوریبل ہیں، چیزیں ان کی سمت میں جا رہی ہیں. سو دے ہیو ڈن واٹ دے ہیڈ ٹو ڈو. سو انہوں نے اپنی گیم ڈال لی ہوئی ہے. لیکن اب پیچھے رہ گئے میں وہ لوگ جو گیم نہیں ڈال سکے. وہ پیپلز پارٹی ہو گئی، فضل الرحمان صاحب ہو گئے، این پی ہو گئے. سو ان کے گلے شکوے اب آپ کو دوبارہ سے نظر آئیں گے. ان کی تحریک انصاف کے حق میں سٹیٹمنٹس آپ کو نظر آئیں گی، اور وہی جو نئی صف بندی ہے اس میں وہ بہت ایکٹیو نظر آئیں گے. ونس اگین زرداری صاحب آپ کو کرنٹ پولیٹیکل سٹیریو کے اندر بڑے سیاسی پلیئر بنتے ہوئے دکھائی دیں گے. اسی کا نام سیاست ہے. کچھ لوگ تو اس کے لیے سخت لفظ استعمال کرتے ہیں، منافقت ہے. لیکن میں کہتا ہوں اب کیا کریں، تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے ہماری سیاست، اسی طرح کی لنگڑی لولی سی جمہوریت ہے. تو اس لنگڑی لولی سی جمہوریت کو لیتے ہوئے اسی قسم کی سیاست اس ملک میں کی جا سکتی ہے. بہرحال ان کے اوپر بہت زیادہ آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح کے کیسز 180 سے زیادہ جو عمران خان صاحب کے لیے بنے ہوئے ہیں، جب ان کو ریلیف دینے کا ٹائم آئے گا یا جب ان کی سیٹلمنٹ ہو جائے گی تو یکمشت آپ دیکھیں گے کہ 2-4 دنوں کے اندر 180 کے 180 کیسز اڑا کے پرے ماریں گی عدالتیں یہی، اور یہ کہیں گے کہ ہے ہی جو سارے کیسز بوگس تھے. اور تب آپ اور میں حیران ہوا کریں گے، اور پھر ہم مثال دیا کریں گے کہ نواز شریف صاحب کے کیسز بھی اڑے تھے، اب عمران خان صاحب کے کیسز بھی اڑ گئے ہیں. پھر اس کے بعد ہم آگے چل کے تیسرے بندے کی بات کیا کریں گے جو اس ٹائم کے اوپر بیچارہ زیر عطاب ہوگا. آخر میں ایک چھوٹی سی گزارش کاشف عباسی صاحب کو لے کر کافی واٹس ایپ گروپس کے اندر چل رہا تھا کہ ان کے اوپر کی بہت پریشر تھا، انہوں نے اپنا سٹانس نہیں چھوڑا. انہوں نے وہ موجودہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے اس کے اوپر تنقید کرتے رہے ہیں، یا اسحاق ڈار صاحب یا ماضی کی پالیسیز کے اوپر وہ تنقید کرتے آ رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اے آر وائی کے اوپر بہت پریشر تھا اور ان کو آفر کر دیا گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ ماریہ میمن صاحبہ نے ان کا آج کا شو کنڈکٹ کیا ہے. پچھلے 2 دن بھی جو کاشف عباسی صاحب شوز کرتے رہے ہیں، وہ لائٹر نوٹ کے کرکٹ پکڑ کے وہ بیٹھے رہے ہیں ایوری تھنگ. تو کہانی یہ ہے جناب کہ جو اے آر وائی نیوز کے امپلائیز جو سینئر مینجمنٹ ہے ان کے نزدیک کہانی یہ ہے، جو ان سے انفارمیشن ملتی ہے کہ کاشف عباسی صاحب ویکیشن پہ چلے گئے اپنی فیملی کو لے کر. بڑے لمبے ٹائم سے ڈیو تھا، ان کی چھٹیاں ڈیو تھی، تو کاشف عباسی صاحب اپنی فیملی کو لے کر چھٹیوں پر چلے گئے. لہٰذا جب تک کاشف عباسی صاحب واپس نہیں آتے اس کے اوپر ہمیں بہت زیادہ قیاس آرائیاں تو نہیں کرنی چاہیے. لیکن یہ جرنلزم کے لیے حالات اوور آل ٹف ہیں. سو اگر اس میں جو واٹس ایپ گروپس کے اندر اور جو ڈسکشنز چل رہی ہیں کاشف عباسی صاحب کو لے کر، ہو سکتا ہے وہ ٹھیک بھی ہوں، وقت ثابت کرے ان کو کہ وہ ٹھیک ہوں. لیکن ابھی تک کے لیے جو انفارمیشن ان کے ادارے کی جانب سے آ رہی ہے، ان کے سینئرز، ان کے ہائی آفیشلز کی جانب سے آ رہی ہے اس ادارے کے ARY نیوز کے، ان کے مطابق کہانی کچھ ایسی ہے کہ وہ فیملی کے ساتھ ویکیشنز پہ چلے گئے ہیں، اور کچھ اور لوگ بھی ARY نیوز کے پہلے سے ویکیشنز پر ہیں. ہو سکتا ہے شمالی علاقہ جات گھومنے شمنے چلے گئے ہوں یا چلا کاٹنے چلے گئے ہوں. وہ اٹس ٹو ارلی ٹو سے، میرے پاس اس کی انفارمیشن ایسا